अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं प्रोफेसर गनी जावेद प्रोग्राम के साथ हाज़िर हूँ। आज का दिन कैसा रहेगा। सबसे पहले हमल के बारे में बताना चाहता हूँ। हमली अफराद आपको माली मदद मिल रही है। आप अपने करीबी रिश्तों को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं। इतनी उम्मीद नहीं देनी चाहिए कि इंसान अपनी आपको नज़रअंदाज करता रहे और अपनी इनफरादियत का न सोचे। आप अपने करीबी रिश्तों को इतनी अहमियत दें ताकि आप अपनी ज़ात को भी पहचानते रहें और अपनी शनाख्त भी कायम कर सकें। मोहब्बत के मामलात में आप सोच रहे हैं कि मैंने सब कुछ कुर्बान किया है और मेरे साथी ने मुझे कुछ नहीं दिया। इस गैर मुतवाज़न ख्यालात से अपने आप को बचाइए। अब मैं आता हूँ सॉरी हज़रात की तरफ। अगर आप अपनी ज़िंदगी में जो मकासद आपने कायम किए हुए हैं, जो आप चाहते हैं, अगर आप उनको हासिल करना चाहते हैं तो सॉरी हज़रात, आपको अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। अगर आप सेहत का ख्याल नहीं रखेंगे तो आपको बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। सेहत बहुत ज़रूरी है। आप सेहत के बारे में अपना रवैया ऐसा अपनाएं ताकि आप सेहत का भी आपको ख्याल रहे। मैं जोज़ा की तरफ आता हूँ। आज का दिन जोज़ा हज़रात आपका दूसरे से रब्ता मुश्किल हो रहा है। अगर आपके किसी के ख्यालात या नज़रियात से आपको इत्तफाक नहीं है, जो आपसे इत्तफाक नहीं करता, तो आप उसे छोड़ देंगे। जो चीज़ें आपकी ज़िंदगी में अहमियत नहीं रखती या जिनको आप अपनी ज़रूरत नहीं समझते, अब आप उन चीज़ों को, उन अफराद को छोड़ने वाले हैं। सरतान, आपने इतने बिल देने हैं कि अगर आपको बोनस मिल जाए, अगर आपको माली मदद मिल जाए तो भी आप इन बिलों को अदा नहीं कर सकते। आप अपने माली मामलात पर नज़र रखें, ऐसा बजट बनाएं जिस पर आप अमल कर सकें और उसके साथ साथ आपको जो समाजी ज़िंदगी है उसका आपको शुक्रगुज़ार होना चाहिए। समाजी ज़िंदगी वजह से जो आप पर पेशेवराना और माली बोझ पड़ा हुआ है, समाजी ज़िंदगी की खुशगवारी आपको महसूस नहीं होने देती। आप अपनी समाजी ज़िंदगी को बढ़ाइए। असद, आप अपनी अक़दार के बारे में सोचिए और ये भी सोचिए कि आप अपनी ज़िंदगी को किस तरह बेहतर बना सकते हैं। और इन दिनों जिन हालात से आपका वास्ता पड़ा हुआ है उसमें कुछ माजी के मामलात भी शामिल हैं, तो अपनी सूरत हाल को अच्छी तरह समझे। आपको सितारों ने आपके लिए ज़िंदगी का रास्ता साफ कर दिया है, चुनांचे आप अपनी कोशिशों को जारी रखें और आगे बढ़ें। सुमला, अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए दूसरों से खुलकर बात करें। आपका सफ़र आ रहा है, आपकी नई ज़िंदगी शुरू हो रही है, आपको किसी गुरु और उस्ताद की भी ज़रूरत है। अगर आप इन मामलात से उलझे रहे तो फिर आप क्या कर सकें। आप इनको फ़ौरन हल करें और अपनी घरेलू ज़िंदगी में झगड़े से बचें। आप अय्याशी की तरफ माइल भी नज़र आते हैं, इससे भी बचें। मीज़ान, आप मौजूदा सूरत हाल में डट जाएं
اس سے آپ کا نظم و ضبط اور کردار ظاہر ہوگا۔ موجودہ سیارے آپ کی مدد کر رہے ہیں کہ آپ اپنی مالی معاملات کو بہتر بنائیں۔ اگر آپ نے اپنے اخراجات کو جاری رکھا تو صورتحال اور بگڑ جائے گی۔ 12 مئی تک آپ کی زندگی کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ اب میں آتا ہوں عقرب کی طرف۔ عقرب کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے جذبات پر، اپنے شدت والے جذبات پر کنٹرول حاصل کرے۔ آج کل اگر آپ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کی زندگی میں دوستوں کی کمی ہے تو اچھے دوست آپ کی زندگی میں آنے والے ہیں جن سے مل کر آپ بہت خوش ہو جائیں گے۔ آپ اپنے قریبی عزیز و اقارب کا ضرورت سے زیادہ تجزیہ کر رہے ہیں۔ اس طرح تجزیہ کر کے آپ ان کو غلط سمجھ رہے ہیں۔ آپ اس رویہ سے بچیں اور اپنے عزیز و اقارب کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں۔ اب آپ کی زندگی کے لیے یا آپ کی جو مقاصد ہیں اس کے لیے صحیح راستہ قائم ہو رہا ہے۔ اب آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ قوسی حضرات، آپ اپنے ماضی کے واقعات، حالات یا ماضی کی یادوں کو ضرورت سے زیادہ اہمیت دے رہے ہیں۔ اس حد تک آپ اہمیت دے رہے ہیں کہ آپ کو موجودہ زندگی پر آپ کی جو گرفت ہے وہ ڈھیلی پڑ گئی ہے۔ آپ کی تخلیقی جو صلاحیتیں ہیں ان کو آپ بروئے کار لائیے اور موجودہ رشتوں کو بھی اہمیت دیں اور ماضی کو اتنی اہمیت دیں جتنے کہ ماضی کو اہمیت دینی چاہیے۔ آپ ضرورت سے زیادہ ماضی پرست ہو رہے ہیں۔ جدید حضرات رومانی معاملات آج کے دن بڑا اثر دکھا رہے ہیں اور آپ اپنے رومانوی پارٹنر سے زیادہ کشش محسوس کریں گے۔ آپ کا جو رومانوی ساتھی ہے وہ بھرپور انداز سے آپ سے تعاون کرے گا، لیکن اس کے باوجود اگر آپ نے اپنے رومانوی پارٹنر کو ساتھ نہ دیا تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ رومانوی معاملات میں مخلص نہیں ہیں۔ دلو حضرات، موجودہ صورتحال میں آپ کو کام کرنے کے لیے کوئی آدمی آپ کی ہمت افزائی کر رہا ہے، اکسا رہا ہے اور آپ کے اندر اس طرح تجسس پیدا ہو چکا ہے۔ اگر کام کی جگہ آپ الجھے ہوئے ہیں تو اس کے بارے میں سوچئے، اس کا کوئی حل نکالیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کی جو طویل المیعاد جو ہیں مقاصد ہیں ان کو بھی سوچیں اور ان کے لیے بھی مستقل مزاجی سے کام کریں۔ اب میں آخری بری کی طرف آتا ہوں، حوت، پائسز۔ آپ کا یہ خیال کہ آپ نے کسی کو غلط اثر دیا ہوا ہے، آپ کا یہ خیال کہ آپ نے کوئی غلط فہمی پیدا کی ہوئی ہے، یہ غلط ہے۔ آپ نے کسی کو غلط اثر نہیں دیا۔ ذاتی زندگی میں جذباتی رکاوٹیں، آپ کی ذاتی زندگی میں جذباتی رکاوٹیں آئی ہوئی ہیں، ان رکاوٹوں کو دور کرنے کی کوشش کریں اور آپ کو کوشش کرنی پڑے گی۔ اس وقت آپ کی زندگی میں کوئی تعلق بڑی احتیاط چاہتا ہے، اس تعلق کے بارے میں بڑی احتیاط سے کام لیں۔ تو یہ ہیں حضرات آج کے دن کے سیارے اور آج کے دن کا پروگرام آپ نے سن لیا۔ اللہ حافظ۔